बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने आप को कह रहे हैं कि मैं वार हीरो हूं, और लेकिन दूसरी जानिब एक तरफ तो जंग बंदी की बातें हो रही हैं, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन अमरीका ने ईरान, रूस और चाइना के दोस्त मुल्क के ऊपर हमला करने के लिए अपने तबाहकुन जंगी बहरी बेड़े रवाना कर दिए हैं, जिसके बाद 45,000 फौज को मूव कर दिया गया है। ईरान की जानिब से इस वक्त नाज़रीन एक मिसाइल वार्निंग जारी की गई है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब हो रही है। आप अंदाज़ा लगाइए कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ तो रशिया और यूक्रेन की जंग बंद करवाने का सेहरा अपने सर बांधने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी जानिब गजा के मजलूम मुसलमानों के हवाले से अभी तक कोई मगरबी दुनिया फैसला नहीं कर सकी। आज जब यूक्रेन की जंगबंदी की बात हो रही है तो सारे के सारे मगरबी ममालिक इकट्ठे हो गए, लेकिन अभी तक जो है वो 57 इस्लामी ममालिक जो हैं वो आपस में मुत्तहिद नहीं हो सके और ये शर्म से डूब मरने का मुकाम है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कहते हैं कि नेतन्याहू जिसने हजारों बच्चों को शहीद किया है, 50,000 बच्चे शहीद कर दिए हैं जिसने, उसको कहा जा रहा है कि वो तो एक वार हीरो है और कहते हैं मैं भी हूं। तो नाज़रीन, अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो एक अहम मुल्क है नाज़रीन, वेनेजुएला जो है ये तेल की दौलत से मालामाल मुल्क है और इसके ऊपर अमरीका ने बेतहाशा पाबंदियां लगा रखी हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि अमरीका ने 3 जो है वो मिसाइल बरदार जो इनके जंगी बहरी बेड़े हैं उनको रवाना किया, बल्कि डिप्लॉय कर दिया है वेनेजुएला के इर्द गिर्द। अब नाज़रीन, वेनेजुएला जो है वो अकेला नहीं है, बल्कि उसके ऊपर जो पाबंदियां लगी हैं तो पाबंदियों के बावजूद वो अपने आप को मजबूत कर रहा है। ईरान के साथ वेनेजुएला के बड़े करीबी और अच्छे ताल्लुकात हैं। दिफाई एतबार से तबाहकुन मिसाइल और जदीद तरीन हथियार और यहाँ तक कि जो ईरान के इंस्ट्रक्टर्स हैं वो वहाँ पे उनकी फोर्सेस को तैयार करते हैं, उनकी ट्रेनिंग करवाते हैं। तो अब नाज़रीन वहाँ पे अमेरिका की जानिब से पहले पाबंदियां लगाई गई और उसके बाद जो निकोलस मादुरो उनके जो प्रेसिडेंट हैं उनके खिलाफ इनाम रख दिया और उन्होंने कहा जी कि $50,000 जो है वो इनके सर की कीमत, $50 लाख इनके सर की कीमत जो है वो रख दी है। तो आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के अमेरिका की जानिब से जो दिल है वो कर दिया जाता है, इसको आलमी सतह पे जो है वो कैपिटलिज्म जो है वो करार दिया जा रहा है कि जो इनकी जानिब से दिल करता है वही इनकी जानिब से फैसला कर दिया जाता है। अब रही बात ये कि अब वेनेजुएला क्या करेगा, तो वेनेजुएला जो है उसने अपनी 45,000 से ज़ायद फौज को मूव करने के अहकाम दिए हैं। जो वेनेजुएला के प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा है कि एक एक किसान के हाथ में बंदूक दी जाएगी अमेरिका के खिलाफ, जो है अमरीकी जारहियत के खिलाफ जवाब देने के लिए। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ बंदूकें हैं, उनके पास तबाहकुन मिसाइल भी हैं जो ईरान की जानिब से उनको फराहम किए गए हैं। दूसरी जानिब रूस और चाइना, इन दोनों मुल्कों ने हर हालत में वेनेजुएला की हमायत का ऐलान किया कि अमरीकी जो इजारादारी है जो अमरीका की जानिब से गैर कानूनी तौर पे एक तो उनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं, हालांकि वो तेल जो है वो प्रोड्यूस करके तेल प्रोड्यूस करने वाले ममालिक में टॉप के ममालिक में शामिल होता है, लेकिन उसके ऊपर पाबंदियां जिस तरह से ईरान के ऊपर पाबंदियां लगाई गई ताकि ये अपनी मईशत को बेहतर ना कर सकें, तो इन्होंने इनके ऊपर पाबंदियां लगाई और अब जो है वो निकोलस मादुरो जो है उनके खिलाफ जो है ये कहा गया जी कि ये मंशियात स्मगलिंग जो है ये करवाते हैं। नाज़रीन, ब्राज़ील और इसके बाद जो कोलंबिया है ये अमेरिका के करीब है, लेकिन ये भी अमेरिका की हमायत करते हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो क्यूबा है और वो बिल्कुल हमसाया मुल्क है इसका अमेरिका का, लेकिन वो वेनेजुएला की हमायत करता है। तो इन ममालिक के अंदर जो है वो आप अंदाज़ा लगाइए कि अमेरिका जो है तकरीबन अमेरिका वेनेजुएला से 1800 किलोमीटर के फासले पर है और ईरान के जो तबाहकुन मिसाइल हैं वो वहाँ से चाइना के भी मिसाइल, रूस के भी और ईरान के भी मिसाइल ईजीली
جو امریکہ ہے اس کی اسٹیٹس کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو امریکہ جو ہے وہ اس وقت ڈیٹرنس جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب وہ زمانے گئے کہ جب امریکی جنگی بحری بیڑے کہیں موو ہوتے تھے تو دنیا میں ہلچل مچ جاتی تھی۔ آپ نے دیکھا کہ امریکی جنگی بحری بیڑے جو ہیں وہ فلسطین کے خلاف، غزہ کے خلاف میدان میں لائے گئے۔ اس کے بعد خلیج فارس میں بھیجنے کے حوالے سے انہوں نے اپنے جنگی بحری بیڑوں کو موو کیا، ایران نے وارننگ دی تو وہاں سے یہ سر پہ پاؤں رکھ کے بھاگ گئے۔ تو اب وہ دور نہیں رہا، اب ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈومسڈے ویپن اس کی جانب سے چائنا کی جانب سے ابھی انٹروڈیوس کروایا گیا، اسی طرح سے جو رشیا ہے اس کے پاس اس طرح کے پوسائیڈن بامبس جیسی چیزیں موجود ہیں جو کہ سمندر کے اندر ماری جائیں تو اس میں کتنی خوفناک قسم کی تباہی پیدا ہوتی ہے۔ تو اب وہ دور نہیں رہا کہ یہ جنگی بحری بیڑے لے کے کہیں پہ چلیں گے اور وہاں پہ کچھ نہیں ہوگا۔ تو ایک ڈرون جو ہے اگر اس کے اوپر ہٹ کر سکتا ہے، اب جس طرح سے امریکہ کے 4 جنگی بحری بیڑوں کو نشانہ یمن کی جانب سے بنایا گیا تھا، تو اب وہ دور نہیں رہا کہ آپ جو ہے وہ کہیں پہ جنگی بحری بیڑے لے کے جائیں گے اور دنیا خوف سے کانپنا شروع ہو جائے گی۔ اب وہ زمانے بدل گئے ہیں، چیزیں جو ہے بہت چینج ہو گئی ہیں۔ اب تو جو ڈرونز ہے اس کا زمانہ ہے اور ڈرون ٹیکنالوجی میں کون کتنا آگے جا رہا ہے یہ چیزیں ناظرین اب آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، کون کہاں پہ کتنا بہتر طریقے سے تیاریاں کر رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ مسلم ورلڈ کے اندر جو ایران ہے اس نے اپنی ڈرون ٹیکنالوجی کے اندر بڑی جو ہے وہ جدت دکھائی ہے۔ اب رشیا اور یوکرائن کے درمیان جو جنگ ہو رہی ہے اس میں شاہد ڈرون جو ہے اس نے بازی پلٹ کے رکھ دی ہے۔ اسی طرح سے ایران کے پاس جو میزائلز ہیں وہ بھی بڑے آؤٹ سٹینڈنگ قسم کے، سجیل میزائل ناظرین ایک ایسا میزائل ہے جو کہ یوں کہہ لیجئے کہ جو رشیا کا آرشنک میزائل ہے بالکل اسی ٹائپ کا سجیل میزائل ہے، ابھی تک اس کا استعمال نہیں کیا گیا۔ آج ایک نئے تجربے کا آغاز کیا گیا ناظرین۔ ایران جو ہے اب اسے جو میزائل لانچنگ پیڈ ہوتے ہیں نا، امریکہ یہ سوچتا ہے جی کہ لانچنگ پیڈز جو ہیں ان کے اوپر اٹیک کر کے تو میزائل لانچنگ پیڈ تباہ کر دیے جائیں گے۔ ایران نے ایک ایسی صلاحیت کا مظاہرہ کیا ہے کہ ایران نے جو میزائل ہیں یہ سجیل میزائل اس کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا جو انڈر گراؤنڈ ان کا سی ڈی ہے۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ 500 میٹر گہرائی میں، 500 میٹر گہرائی کے اندر وہاں پہ جو میزائل سٹی ہے وہ نیچے موجود ہے اور وہاں سے میزائل لانچ کر کے تو اس کو اس کو جو ہے وہ کامیابی سے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا۔ یعنی اب ایران کو میزائل لانچ کرنے کے لیے گراؤنڈ کے اوپر جو لانچنگ پیڈز ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ایران ہے وہ اس میں کتنا زیادہ ترقی یافتہ ہو چکا ہے۔ ابھی ایران کے جو ایروسپیس ٹیکنالوجی کے چیف ہیں انہوں نے ایک بڑا بیان دیا، انہوں نے کہا کہ اگر دشمن نے کوئی بھی در اندازی کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھیں جو ہم نے 13 روزہ جنگ کے اندر 12 روزہ جنگ کے اندر اس کے اوپر میزائل مارے ہیں نا اسرائیل کے اوپر، وہ میزائل ہمارے کئی دہائیاں پرانے یعنی کہ ڈیکڈز بیفور ہم نے ان کو بنایا تھا، اور ابھی ہمارے جو میزائل ہیں وہ بڑے جدید ہیں اور بڑے تیز رفتار ہیں اور بڑے خوفناک ہیں۔ لہٰذا دشمن کوئی بھی بے وقوفی کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچے ہم ان کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں۔ اور اب ناظرین وینزویلا میں اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو وہاں پہ ایران، چائنا اور روس جو ہیں وہ میدان میں آ سکتے ہیں۔ اس لیے امریکہ جو ہے اس ایک ڈراوا ڈالنے کی کوشش ضرور کر رہا ہے اپنے جنگی بحری بیڑے بھیج کے، لیکن وہاں پہ حملہ کرنا اتنا آسان نہیں ہے کیونکہ چائنا اور روس کو بھی یہ جنگ میدان میں لا سکتی ہے اور یہ ایک عالمی بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ اور ناظرین کیریبین سیز جو ہے وہاں پہ اگر آپ یوں کہہ لیں کہ تیل کی ترسیل بند ہو جاتی ہے، تیل کے راستے بند ہو جاتے ہیں تو دنیا کے اندر تیل کی قیمتوں میں یکدم بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔